सिंध हुकूमत कराची वालों को बेहतरीन सफरी सहूलतों की फराहमी के लिए कोशिशां। जिना एवेन्यू पर रेड लाइन BRT का काम 3 महीने में मुकम्मल करने का हुक्म। सूबाई वज़ीर ट्रांसपोर्ट शर्जील इनाम मेमन का रेड लाइन मंसूबे का दौरा। कहा, रेड लाइन पहला मंसूबा है जो बायोगैस पर चलेगा। मंसूबा 2022 में शुरू हुआ। निगरान दौरे हुकूमत में काम रोक दिया गया। बसों पर कम, इंफ्रास्ट्रक्चर पर ज्यादा लागत आती है। मंसूबे की लागत पर कॉन्ट्रैक्टर, कंसल्टेंट और एशियाई तरक्याती बैंक मिलकर नजरसानी कर रहे हैं। लागत में तब्दीली कंसल्टेंट की मर्जी और मुशावरत से होगी। हमारे एक्शन से नजर आएगा हुकूमत संजीदा है। केयर टेकर गवर्नमेंट ने बिल्कुल आंखें बंद करके सो गई थी और उनको एहसास नहीं था कि यहाँ पे लोगों को क्या तकलीफ़ हो रही है। इनके जो इश्यूज़ थे वो रिजॉल्व होने हैं एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ भी और एक्निक के साथ भी। BRT रेड लाइन मंसूबा 2026 तक मुकम्मल होगा। जनरल मैनेजर BRT रेड लाइन पीर सज्जाद ने मंसूबे की तकमील की तारीख का ऐलान कर दिया। कहा, आवाम को तमाम सफरी सहूलतें फराहम की जाएंगी। 22 किलोमीटर के प्रोजेक्ट में 22 के करीब स्टेशन हैं। माजूर अफराद के लिए भी सहूलियात फराहम की गई हैं। मंसूबे में कोई कोताही नहीं बरती गई। देखिए, ये प्रोजेक्ट बुनियादी तौर पे 22 किलोमीटर का मलीर हॉल से नुमाइश तक का फसाद टू फसाद डेवलपमेंट है और इसमें 22 के करीब स्टेशंस हैं। ये तमाम स्टेशंस यूनिवर्सली एक्सेसिबल हैं, जिसमें जो माजूर अफराद की भी तमाम सहूलियात को मद्देनज़र रखा गया है। एक चीज़, और ये फ़कत बसेस का नहीं है, ये पूरी फसाद टू फसाद डेवलपमेंट है, एक प्रॉपर्टी लाइन से दूसरे प्रॉपर्टी लाइन तक। वज़ीर तवानाई नासिर हुसैन शाह की ज़ेर सदारत सिंध कोल अथॉरिटी का इजलास। सरकोल ब्लॉक 2 के कोयले के सैंपल की जनूबी अफ्रीका से हासिल शुदा रिपोर्ट का जायजा लिया गया। नासिर हुसैन शाह ने कहा कि जनूबी अफ्रीका के माहिरीन ने कोयला गैसिफिकेशन के लिए इंतहाई मौजू करार दिया है। कोयला से खाद, गैस और डीजल हासिल किया जा सकता है। माहिरीन का वफ्द दौरे चीन में जदीद गैसिफिकेशन प्लांट का जायजा लेगा। पीपल्स पार्टी का लियारी के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने का फैसला। वज़ीर आला मुराद अली शाह बढ़ते जराइम पर काबू पाने के लिए पुरअज़्म। जनरल सेक्रेटरी पीपल्स पार्टी कराची जावेद नागौरी के भाई की बरसी। अकबर नागौरी मरहूम के साल सवाब के लिए ककरी ग्राउंड में कुरान खानी और फातिहा ख्वानी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, सूबाई वज़ीर सईद गनी की खुसूसी शिरकत। सेनेटर वक़ार मेहदी, निसार खोड़ो कारकुनान की बड़ी तादाद ने भी शिरकत की। वज़ीर आला मुराद अली शाह का अकबर नागौरी मरहूम को खराज अक़ीदत। कहा, पीपल्स पार्टी कभी अपने शोहदा और उनके वरसा को नहीं भूलेगी। कराची में बढ़ते जराइम, बुनियादी सहूलतों की अदम फराहमी पर MQM का इजहार तशवीश। खालिद मकबूल सिद्दीकी की ज़ेर सदारत अरकान असम्बली का इजलास। मुस्तफ़ा कमाल, फारूक सत्तार, नसरीन जलील, गवर्नर कामरान खान चेसोरी और दीगर की शिरकत। कराची में जारी K4 समेत वफाकी तरक्याती मंसूबों पर तबादला ख्याल। शहर में बुनियादी सहूलतों की अबतर सूरत हाल पर मुशावरत। सिंध हुकूमत और वफाकी वज़ीर दाखिला से इलाके की मुलाकात के मुंदरजात पर भी बयान किए गए। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि अरकान असम्बली अपने हलकों के मसाइल के हल के लिए शब व रोज़ कोशिशें करें। सरकारी नौकरियों में शहरी सिंध के कोटे पर पहरा दें। इटली के सफ़ीर की वज़ारत क़ायद पर हाज़री। बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना को खराज अक़ीदत पेश। मारुलेना और मेलन को कायद-ए-आज़म म्यूज़ियम का दौरा भी कराया गया। इटली के काउंसिल खाने का स्टाफ भी मौजूद था। सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। गवर्नर सिंध से UAE के सफ़ीर की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तानी मईशत के इस्तेहकाम पर भी गुफ्तगू की। हमादुल जावी ने कहा, UAE पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ा है। ख्वाहिश है पाकिस्तानी मईशत अपने पाँव पर खड़ी हो। गवर्नर सिंध का 6 अजला में मुफ्त IT कोर्स करवाने का ऐलान। डिप्लोमा मुकम्मल होने पर कराची यूनिवर्सिटी सर्टिफिकेट जारी करेगी। कामरान चेसोरी ने कहा कि 4.5 लाख बच्चों को ऑनलाइन तालीम फराहम की जा रही है। पाकिस्तान को $14 अरब का फ़ायदा होगा। मुल्क की मुआशी सूरत हाल बेहतर करने में मदद मिलेगी।
اللہ تعالیٰ نے وعدے کو ہمارے پورا کر دکھایا کہ آج 50,000 بچے گورنر ہاؤس میں پڑھ رہے ہیں، IT کے ڈپلومہ کورس کر رہے ہیں، جو کہ 1 سال پہ محیط۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں تجاوزات کی بھرمار، مافیا نے عدالتی احکامات بھی ہوا میں اڑا دیے۔ چورنگی اور ڈیفنس ویو روڈ پر تجاوزات سے ٹریفک جام معمول، ٹھیلے پتھارے رکشہ سٹینڈ عوام کے لیے درد سر بن گئے۔ ٹریفک پولیس اور انسداد تجاوزات عملہ ایک دوسرے پر ذمہ داری ڈالنے لگا۔ جان بچانے والی ادویات کی قلت برقرار، مریض اور تیماردار ادویات کے لیے ٹھوکریں کھانے پر مجبور۔ انسولین، بلڈ پریشر، شوگر کی دوائیں نہ ملنے سے مریضوں کو جان کے خطرات لاحق ہو گئے۔ جہاں پر ادویات دستیاب وہاں قیمتیں آسمان پر۔ کمشنر کراچی بھی ادویات کی دستیابی یقینی بنانے کا حکم دے چکے۔ بجلی، گیس اور پانی بحران سے شہری پریشان، CNG اسٹیشنز کو بھی گیس کی فراہمی بند۔ نیو کراچی سیکٹر 3 میں گیس مسائل سے علاقہ مکین پریشان۔ کماڑی، لانڈھی، ملیر اور اورنگی ٹاؤن میں بھی گیس بحران۔ کورنگی، سرجانی ٹاؤن اور نارتھ ناظم آباد کے مکین بھی خوار۔ سرجانی ٹاؤن سیکٹر 7C میں بھی بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ۔ شہریوں نے شکوہ کیا، بجلی جاتے ہی پانی بھی غائب ہو جاتا ہے۔ بنیادی سہولتوں کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ پورا دن پوری رات سمجھو کہ 1 بجے لائٹ جاتی ہے، آتی ہے، لائٹ تو بالکل نہیں ہوتی یہاں پر، نام ہے صرف 1 گھنٹے کے لیے دی جا رہی ہے بجلی اور 6 گھنٹے گھومے، کبھی کبھی تو ساری رات جو ہے لائٹ نہیں ہے۔ بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ اور بھاری بھرکم بلوں سے تاجر بھی پریشان۔ صدر علی مارکیٹ تاجر ایسوسی ایشن سعید خان کہتے ہیں 12 گھنٹوں میں صرف 3 گھنٹے بجلی ملتی ہے، بل 16,000 روپے آ جاتا ہے۔ شکایات کے باوجود مسئلہ جوں کا توں ہے، مارکیٹ کو لوڈ شیڈنگ سے مستثنی قرار دینے کا مطالبہ۔ بلیں سب سے زیادہ آ رہی ہے، 3 گھنٹے کے باوجود 3 گھنٹے بجلی ہم کو دے رہے، تقریباً 9 گھنٹے جو ہے لوڈ شیڈنگ ہے یہاں کاروبار کا حالات تو پہلے ہی خراب ہے، تو اس کے باوجود یہاں جب دکاندار دکانیں کھولتے ہیں تو لائٹ نہیں ہوتی۔ لوڈ شیڈنگ سے مستثنی علاقوں میں بھی بجلی کی بندش۔ کراچی میں بڑھتی لوڈ شیڈنگ پر جماعت اسلامی کا اظہار تشویش۔ امیر جماعت کراچی منعم ظفر نے نیپرا کو خط لکھ دیا کہ الیکٹرک کی بدترین لوڈ شیڈنگ کا نوٹس لے کر کارروائی کا مطالبہ۔ کہا میٹرک اور دیگر جماعت کے طلبہ و طالبات بھی شدید پریشان ہیں۔ نارتھ کراچی سیکٹر 11D میں پرانی گاڑیوں کا بازار میں سینکڑوں گاڑیاں خریدی اور فروخت کی جاتی ہیں۔ انتظامیہ کے مطابق بازار متعلقہ اداروں سے رابطے میں رہتے ہوئے لگایا جاتا ہے، خریداروں کو دھوکے سے بھی بچایا جاتا ہے۔ کراچی کے ساحل آلودہ ہو گئے، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر۔ سیر و تفریح کے لیے آئے لوگ گندگی اور غلاظت دیکھ کر پریشان۔ کچرے میں موجود پلاسٹک سے آبی حیات کو نقصان پہنچنے لگا۔ انتظامیہ صفائی انتظامات یقینی بنانے میں ناکام۔ ماہرین نے پلاسٹک کا فضلہ آبی حیات کے لیے خطرناک قرار دے دیا۔ سمندر کا سفر ایک ایڈونچر، کماڑی سے منوڑا تک کا سفر دلکش بھی اور مشکل بھی۔ پانی پر بلکھاتی کشتیوں میں سوار ہونا کسی امتحان سے کم نہیں۔ کشتی چلانے والوں نے بھی سفر کو رسکی قرار دیا۔ یہ باجی ہم لوگ لے کے جاتے ہیں، اس میں 50-60 بندے لے کے جاتے ہیں بوٹ میں، جو اپنے جو سروے کے بندے ہوتے ہیں نا وہ لے کے جاتے ہیں۔ ہم لوگ اب ڈرائیونگ کرتے ہیں، آگے پیچھے سب کو نظر رکھتے ہیں، سب کے اوپر کہ کوئی بندہ کوئی مینٹل بھی آتا ہے تو ان کو بھی کور کرتے ہیں، اللہ کا شکر ہے۔ نوری ویلفیئر سوسائٹی کا فری میڈیکل کیمپ، مریضوں کے مفت میڈیکل ٹیسٹ کیے گئے، شوگر، ہڈیوں، کولیسٹرول وغیرہ کے ٹیسٹ شامل۔ قادر نورانی نے کہا کہ مہنگائی کی وجہ سے غریبوں کے لیے علاج کروانا مشکل ہو گیا۔ چیک اپ کے ساتھ فری ادویات بھی دی گئی۔ 3,500 کے قریب شہریوں نے کیمپ سے فائدہ اٹھایا۔ یہ کھائیں اور یہ نہ کھائیں کی جھنجھٹ سے نجات کا دن۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج نو ڈائٹ ڈے منایا جائے گا۔ دن کا مقصد ایک دن بغیر موٹاپے کی فکر سے جم کر کھانا ہے۔ کراچی کے شہریوں نے بھی نو ڈائٹ ڈے کو خوب سراہا۔